अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, इमरान अहमद खान नियाज़ी पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर अगेन पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर है। पाकिस्तान में इमरान खान की स्टेटमेंट्स, ये सारी चीजें नाज़रीन दोबारा से डिस्कस होना शुरू हो गई। ये साइफर वाला मुर्दा नाज़रीन कब्र फाड़कर बाहर आया हुआ है, ये कफन फाड़कर बाहर आया हुआ है और ये अनआंसर्ड जाएगा नहीं। इसकी स्क्रूटनी बड़ी जरूरी है कि इमरान खान के साथ हुआ क्या, खान की गवर्नमेंट के साथ क्या हुआ। एक शाइनिंग पाकिस्तान, एक ग्लोरियस पाकिस्तान, मुल्क ऑफ अपॉर्चुनिटी, प्रोग्रेस करता हुआ पाकिस्तान, प्रोग्रेस करती हुई इकोनॉमी, मईशत, पाकिस्तान में हुआ क्या। आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है नाज़रीन। सोहेल खान अफरीदी खैबर पख्तूनख्वा से काफिले लेकर आ रहे हैं, ये सारी डिटेल्स आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल आपके सामने रखना बड़ा जरूरी है, चूंकि वो इंपैक्ट कर रही है मुझे और आपको और पूरी दुनिया के बड़ी बुरी तरह से। लेकिन उससे भी पहले नाज़रीन, दो वीडियोज है जो पंजाब से आज वायरल है। एक टीचर है नाज़रीन, उन्होंने अपने स्कूल के अंदर से एक वीडियो बनाकर जारी किया बुनियादी तौर पर, और सलाम है ऐसे टीचर की बहादुरी की जुर्रत पर उस खातून को नाज़रीन सलाम भेजें ऐसे असातिज़ा इकराम के ऊपर कि जो इतनी जुर्रत और बहादुरी रखते हैं। एक सरकारी स्कूल है नाज़रीन, और वो मैडम ये बता रही है कि ये बच्चों को देखें, और बच्चों की स्किन नाज़रीन झुलस गई है, पसीना बह रहा है और उनके टखनों से नीचे जा रहा है, यानी वो जहां पर बैठे हुए नीचे जगह के लिए हुई पड़ी है। और वो कह रही है कि स्कूल की जानिब से कहा गया कि बिजली का बिल बहुत ज्यादा आ रहा है, बत्ती का बिल बहुत ज्यादा है, लिहाजा पंखे बंद कर दें। 40 डिग्री सेंटीग्रेड नाज़रीन टेम्परेचर है। हमारे बच्चे जो स्कूल के अंदर बैठे हुए नाज़रीन, उनके लिए बत्ती नहीं है, बिजली नहीं है, और कोई सीरियसनेस या संजीदगी नहीं नजर आ रही। दूसरी जानिब एक और खबर यह है कि लाहौर में नाज़रीन मजंग का इलाका है, वहां से एक वीडियो आती है जहां पर खातून सड़क पर चीख रही है कि मुझे जो ट्रैफिक वार्डन है उसे थप्पड़ मारा है मुंह के ऊपर। खैर, फौरी तौर पर ट्रैफिक वार्डन को तो मुअत्तल कर दिया गया है, लेकिन ये चीजें आपको समझ आ रही हैं, आप अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि ये क्या हो रहा है, पाकिस्तान के आम आदमी के साथ क्या हो रहा है। आम आदमी का जो दर्द है नाज़रीन, वो बिल्कुल ऐसा महसूस हो रहा है कि इम्यूनिटी हासिल हो, यानी कम से कम खुद ही कहीं ना कहीं सियासतदान कोई ना कोई भाई थोड़ा सा दर्द महसूस कर लेता है, लेकिन बिल्कुल नहीं नजर आ रहा। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान में जो बिजली के बिल्स हैं, आप यकीन माने अवाम चीख रही है, अवाम की चीखें बोल बोल कर हलक से उनकी आवाज नाज़रीन बंद कर दी गई, खत्म कर दी गई। लोग नाज़रीन बुरी तरह से मुतासिर हो गए, इतनी बुरी तरह से मुतासिर हो गए कि वो अपनी बुनियादी रोजमर्रा की चीजें पाकिस्तान के अंदर कर नहीं सकते। गवर्नमेंट ने यह किया कि बिजली के बिल्स के अंदर QR कोड लगा दिया है। उन्होंने कहा कि अगर 200 यूनिट्स के ऊपर आपको सब्सिडी चाहिए तो पहले QR कोड को स्कैन करें, फिर फॉर्म को फिल करें, फिर आपकी सब्सिडी बहाल होगी। और अगर आप ये नहीं करते तो अगले 6 माह तक कोई सब्सिडी नहीं है, और आपसे वही जनाब बिल लिया जाएगा जो 200 यूनिट के बाद दिया जाता है, फिर वो पहले यूनिट से लिया जाएगा। भाई, पाकिस्तान का आम गरीब बंदा नाज़रीन, खुद इमेजिन करें कि जो पिछा हुआ पाकिस्तान का आम आदमी है, जो 200 यूनिट तक बत्ती इस्तेमाल करता है, वो किधर से QR कोड स्कैन करेगा, वो किसके पास जाएगा, किसकी मिन्नतें करेगा। गर्मी शदीद है, बिजली नहीं है, पंखा नहीं चल रहा, बुरी हालत है। तो अवाम को नाज़रीन बिल्कुल ना निचोड़ा जा रहा है और बड़े एक अजीब किस्म से अवाम को डील किया जा रहा है। ये बहुत अनप्रेसिडेंटेड है और ये बहुत गैर मामूली है। मरियम साहबा नाज़रीन बाकू के अंदर मौजूद हैं और बाकू के तंदूर के ऊपर रोटियां लगाते हुए वीडियो शेयर कर रही हैं। वेल डन, ग्रेट। बाकू के अंदर नाज़रीन एक बड़ा खूबसूरत मौसम है, बाकू बड़े खूबसूरत जगह है, और वहां पर नाज़रीन मुख्तलिफ उनके जो साथ उनका जो स्टाफ है वो सब तस्वीरें लगा रहे हैं, फोटो लगा रहे हैं, तो इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन पाकिस्तान का आम आदमी नाज़रीन बुरी तरह से बदतरीन, बिल्कुल डिमोलिश, ये रूलर अवाम के ऊपर चला दिया गया, जो कि नजर आ रहा है। मिडिल ईस्ट के अंदर नाज़रीन सूरत हाल ये है कि डोनाल्ड जे ट्रंप ने नाज़रीन ये जनाब ट्रंप थैला ये अनबिलीवेबल हद तक नाज़रीन इसका जो ब्रेन है, इसके जो तारे हैं, वायरें हैं नाज़रीन, ये ट्रिप हुई पड़ी। डोनाल्ड जे ट्रंप ने एक ट्वीट किया और ट्वीट में ये कह रहा है कि कल के दिन यानी आज के दिन में जो ईरान के ऊपर स्ट्राइक करने जा रहा था, मैंने सऊदी अरबिया, कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात के कहने पर उसे पोस्टपोन कर दिया है। फिर उसके बाद एक तकरीर के दौरान या प्रेस टॉक के दौरान उन्होंने ये कहा कि अगले 2-3 दिनों तक या फिर चंद या लॉन्ग टर्म के लिए मैं फिलहाल अटैक नहीं कर रहा, लिहाजा हम एक डील चाह रहे हैं और ईरान को डील करनी पड़ेगी, नहीं तो उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और मैंने अपने जो वॉर सेक्रेटरी वॉर हैं पीटर ब्रायन हेसेट, उन्हें भी कन्वे कर दिया है और चीफ ऑफ द स्टाफ को भी कन्वे कर दिया कि फिलहाल आप रोक दें, हथियार आपने नहीं चलाने। कल हमने नाज़रीन एक इंटरव्यू किया मोहतरम शमशाद अहमद खान साहब का, पाकिस्तान के फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी का। अच्छा, शमशाद अहमद खान साहब 10 सालों तक अमेरिका के अंदर अपनी खिदमत अंजाम दे चुके हैं। उन्होंने कहा कि भाई डोनाल्ड जे ट्रंप को पहले आपको समझना पड़ेगा कि ये कोई पॉलिटिशियन नहीं है, सियासतदान नहीं है, इसकी कोई पॉलिटिकल लेगेसी नहीं है। ट्रंप ने सारी जिंदगी कैसीनोज बनाए, सारी जिंदगी इसने जुआ खाने बनाए, इसने सिर्फ जुआ खेला है। इसने या तो प्रॉपर्टी का काम किया, बिल्डिंगें बनाई हैं, या तो फिर इस बंदे ने जुआ खेला। ये WWE के अंदर जाकर पहलवानों को खरीद कर ये फिक्स लड़ाई करवाता था, ये फिक्स फाइटिंग करवाता था। मिस्टर मिक मोहन का सर मोड़ दिया था इसने, मशीन लेकर गया था और उसका सर मोड़ दिया था। बॉबी लैशली को उस वक्त लेकर अपने साथ चल रहा होता था WWE के अंदर। तो उन्होंने बताया कि भाई ये मुकम्मल तौर पर एक जुआरी है,
اس کے علاوہ اس کا اور کوئی کام نہیں ہے. تو ناظرین ڈونلڈ جے ٹرمپ اصل میں ایران کے اوپر سٹرائک کر ہی نہیں سکتا. یا دوسرا کنفرنٹیشن اگین ملٹری کنفرنٹیشن محسوس یہ ہو رہا ہے کہ ہو نہیں سکتی. لہٰذا یہ بندہ مارکیٹ کو مینیپولیٹ کرتا ہے, یہ مارکیٹ کو مینیپولیٹ کرتا ہے, وہاں پر سٹا لگتا ہے, یہ جوا پراپرلی کھیلتے ہیں, اور اس کے چند ایک ہواری ہیں ناظرین وہ بلینز آف ڈالرز نکال رہے تھے. تو یہ پہلی دفعہ ایسا ہے کہ ناظرین وار اکانومی کی ایک نئی ڈائمنشن سامنے آ چکی ہے, جہاں پر یہ وار کے ذریعے, جنگ کے ذریعے پوری دنیا کی مارکیٹ کو مینیپولیٹ کر رہے ہیں, پھر اس میں سٹا لگاتے ہیں, جوا کھیلتے ہیں, اور وہاں سے ناظرین یہ اربوں ڈالر نکال رہے ہیں. یہ تقریباً کو $60 بلین سے زیادہ ناظرین یہ نکال چکے ہیں. اور اب یاد رکھیے گا, اگر یہ چونکہ یہ نیا پینترا ہے ٹرمپ کا, تو یہ لمبے عرصے تک چلے گا نہیں. دنیا ابھی سے بھانپ چکی ہے اور اس کے بارے میں لکھا جا رہا ہے. لہٰذا یہ بندہ ہر صورت ناظرین اس کی رجیم جائے گی, گورنمنٹ جائے گی, اور یہ بندہ امپیچ ہوگا, اس کی امپیچمنٹ ہوگی, اس کا مواخذہ ہوگا. اس طرح سے چل نہیں سکتا. یعنی پوری دنیا ولنریبل ہوگی ہے, پوری دنیا میں خوفناک قسم کی انفلیشن ہے, مہنگائی ہے. اور یہ بات سمجھے ناظرین, جب مہنگائی ہوتی ہے پوری دنیا میں یا کہیں پر بھی, مہنگائی کی صرف ایک شکل یہ نہیں ہوتی کہ آپ چیزیں, ٹماٹر, گاجریں وغیرہ آپ مہنگی خریدتے ہیں یا مرغی آپ مہنگی خریدتے ہیں. اس کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں, اور الگ الگ شکلوں میں ناظرین مہنگائی سامنے آتی ہے. مثال کے طور پر جب مہنگائی بڑھ جاتی ہے تو یہ نشہ آور چیزیں یا ڈرگس کا کاروبار بڑھ جاتا ہے, پھر اسٹریٹ کرائمز ہونا شروع ہو جاتے ہیں, آپ کے جو کرائمز ہیں ان میں اضافہ ہو جاتا ہے, پھر اس کے بعد ناظرین ڈومیسٹک وائلنس میں بدقسمتی سے اضافہ ہو جاتا ہے, آپ کی طلاقیں زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں, آپ کے بچے خوفناک قسم کے ڈپریشن میں آ جاتے ہیں. تو لہذا ناظرین مہنگائی کی مختلف شکلیں, مختلف اشکال میں مہنگائی آپ کے سامنے آ کر کھڑی ہو جاتی ہے, اور پوری دنیا اس میں سے گزر رہی ہے. آپ مغربی میڈیا دیکھیں یا ان کا سوشل میڈیا دیکھیں ناظرین, روزانہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کوئی چھرا مار گیا کسی کو, کوئی کہیں پر فائرنگ کر گیا, کوئی ادھر بھاگ گیا, کوئی ادھر بھاگ گیا. تو بہت ہی انپریسیڈنٹڈ قسم کے ناظرین حالات نظر آ رہے ہیں کہ جو کہ بنے ہوئے ہیں, لیکن یہ بندہ مکمل طور پر سٹا کھیل رہا ہے. نیو یارک ٹائمز کی ناظرین ایک سٹوری ہے, اور یہ بڑی تہلکہ خیز خبر ہے. نیو یارک ٹائمز کے مطابق ایک مہینے کے اندر ایران نے اپنے بیلسٹک میزائل لانچرز کو جہاں سے لانچ کیے جاتے ہیں ان کی ری پوزیشننگ کی ہے. اور نیو یارک ٹائمز یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو لانچرز ہیں یہ ایران نے غاروں کے اندر سے کھود کر نکالے ہیں. یہ انہوں نے غاروں میں, مختلف غاروں کے اندر دفن کیے ہوئے تھے اور وہاں سے کھود کر نکالے ہیں. اب امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم نے تو ان کا میزائل سسٹم اور ان کی جو میزائل ڈیپو ہیں وہ تباہ کیے ہوئے ہیں. تو نیو یارک ٹائمز یہ کہہ رہا ہے کہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے امریکہ کہ انہوں نے ان کے میزائل ڈیپو کو تو تباہ کیا, لیکن جو میزائل لانچرز ہیں وہ ایران نے غاروں کے نیچے مختلف جگہوں پر کھڈے مار کر دبائے ہوئے تھے, اور وہ انہوں نے نکالے ہیں. اور اب ان کے پاس اتنے ہتھیار موجود ہیں یا اتنا ایمونیشن موجود ہے بنیادی طور پر کہ اگلے کئی ہفتوں تک یہ ایکٹیو کمبیٹ میں, ایکٹیو ملٹری کنفرنٹیشن میں امریکہ کو انگیج کر سکتے ہیں. انبیلیویبل, انبیلیویبل. اور دوسری جانب ناظرین 6500 یعنی 6500 ٹن آف ایمونیشن امریکہ خالی اسرائیل تک پہنچا چکا ہے. تو مشرق وسطیٰ ناظرین بالکل ایک محسوس کیا ہو رہا ہے کہ ایک بارود کے اوپر کھڑا ہے. اور ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے سعودی عربیہ, یو اے ای اور قطر نے یہ کہا کہ بھائی جنگ نہیں کرنے. یو اے ای تو خیر ناظرین سمجھ سے باہر ہے کہ یو اے ای کیسے کہہ سکتا ہے, وہ خود کو تو اعلان کر چکا ہے اور اس کی یہ سوچ موجود ہے کہ ایران کو ونس فار آل نیوٹرلائز کریں. لیکن سعودی عربیہ اور قطر, یس, یو اے ای بھی کسی حد تک کہہ سکتا ہے کہ بھائی اگر امریکہ نے کسی بھی طرح کی چھیڑ خانی کی تو مشرق وسطیٰ کے یہ جو شیخ ہیں ناظرین, یہ جو ممالک ہیں, ان کی اپنی سیکیورٹی خطرے میں پڑ جائیں گی, ان کے اپنے محلات خطرے میں پڑ جائیں گے, ان کے اپنے پیلیسز خطرے میں پڑ جائیں گے, انہیں خود کو بچانا مشکل ہو جائے گا, یعنی انہیں اپنے لیے بہت بڑا عذاب بن جائے گا. لہٰذا انہوں نے ٹرمپ کو کہا کہ بھائی تو ٹھیک ہے, جتنی سیکیورٹی تو نے دینی تھی لالے تو نے دے دی ہے, تو سانو معاف کر, تو رہن دے, اس مسئلے کو بات چیت کے ذریعے کسی طرح سے نیگوشیٹ کروائیں اور اس کا حل نکالیں. بہرحال ناظرین پاکستان اپنے ذریعے ایفرٹس تو کر رہا ہے. محسن نقوی صاحب گئے ہیں, نیا پروپوزل لے کر آئے ہیں, اور اس کے اندر کچھ نہ کچھ چیزوں کے اوپر ایک نظر آ رہا ہے کہ فلیکسیبلٹی امریکہ کی جانب سے بھی شو کروائی گئی ہے, ایران کی جانب سے بھی کچھ چیزوں کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے. آئی وش ناظرین اس کا ہوپسوں کو حال نکلے. اس میں 80 days پوری دنیا چوک ہوئی پڑی ہے, اور یہ صرف آئل کی وجہ سے یہ مہنگائی مسئلہ نہیں ہے, آنے والے ٹائم میں فوڈ شارٹیج ہونے والی ہے, خوراک کی قلت ناظرین پوری دنیا میں ہونے والی ہے. اب ناظرین پاکستان کے اندر سہیل خان آفریدی صاحب نے ڈیڈ لائن دی تھی آج تک کی کہ خان کے ساتھ بھائی ملاقات کروائی جائے. اس وقت ناظرین سہیل خان آفریدی صاحب جو ویژولز ابھی تک کچھ آئے ہیں وہ قافلہ لے کر یہ اڈیالہ جیل کی طرف آ رہے ہیں. محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی 2-3 دنوں کی ڈیڈ لائن دی تھی. لہٰذا پاکستان کے پارلیمنٹیرینز یا ایم این ایز بھی آج ایک بڑی تعداد میں ناظرین اڈیالہ جیل کے باہر آپ کو نظر آئیں گے. ایسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے کہ 10 سے 12 ہزار بندہ آج اڈیالہ جیل کے باہر پہنچ سکتا ہے, اور یہ میسو پریشر ہوگا اگر 10 سے 12 ہزار بندہ اڈیالہ جیل کے باہر پہنچ سکتا ہے. چونکہ ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہے جو سائفر والی ہے. اب سائفر کے اوپر ناظرین پاکستان میں مختلف سوالات کھڑے ہو گئے ہیں. ایک تو طبقہ وہ ہے ناظرین جو الفاظ میرے ذہن سے نکل گئے ہیں بٹ آپ استعمال کر سکتے ہیں, جنہوں نے یہ سوالات اٹھا دیے ہیں کہ بھائی سائفر لیک کیسے ہوا, اور سائفر کی ٹائمنگ یہ ہے اور ٹائمنگ وہ. بات درست ہے جی, اس کی اسکروٹنی کروائیں,
इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करवाएं और साथ साथ ये भी इन्वेस्टिगेशन करवाएं कि क्या उस साइफर के अंदर जो जुबान इस्तेमाल हुई है और जो इमरान अहमद खान नियादी जिस बारे में बातचीत करता रहा है और उसके बाद जिस तरीके से ये सारे इवेंट्स अनफोल्ड हुए हैं, ये सारी क्या कहानी है। कहीं ना कहीं से नाज़रीन ये जो साइफर है, ये जो कम्युनिकेशन है, ये जो डोनाल्ड लू की कम्युनिकेशन पाकिस्तानी सफीर के साथ हुई है, ये मामला हल किए बगैर चीजें सॉर्ट आउट नहीं होंगी। हमें मुल्क के अंदर नाज़रीन एक पॉलिटिकल सोल्यूशन चाहिए, एक सियासी हल चाहिए, और उस सियासी हल के लिए नाज़रीन ये जो साइफर वाला मामला है, साइफर वाला मुर्दा है, ये दफन करना बड़ा जरूरी है। और ये दफन करने से पहले इसका तय होना बाकी है कि ये मुर्दा है कौन, ये कहानी थी क्या, ये चीजें हुई कैसे। लिहाजा लेट्स सी नाज़रीन तहरीक इंसाफ आज क्या डेवलपमेंट करती है, किस हद तक अडयाला जेल के बाहर माहौल बनाने में कामयाब हो जाती है। इमरान अहमद खान नियादी नाज़रीन पाकिस्तान की खबरों में, पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर, पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन में खान अगेन एक बहुत बड़ी खबर बन, बल्कि इंटरनेशनली भी इमरान खान एक बड़ी खबर बना हुआ है। लेट्स सी नाज़रीन चीजें किस तरफ जाती हैं, बट होपफुली हम कोई इंटरनली पॉलिटिकल सोल्यूशन निकालें, अवाम के लिए कोई ना कोई बेहतरी करें। लोग मर गए, रुल गए, तबाही निकल गई है। ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़।